दोस्तों पुर्तगाल के अंदर डिलीवरी का काम कैसा है? ग्लोबो, उबर, बोल्ट पे आप कितना कमा लेते हैं? इनकी आइडिया कैसे अप्लाई होती हैं? इनकी रिक्वायरमेंट क्या है? और इनका शेड्यूल कैसे होता है? इन पे आप कैसे काम कर सकते हैं? डिलीवरी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, उसकी अर्निंग के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों अगेन एक इम्पॉर्टेंट जो है वो वीडियो है। मैंने कहा एक इन्फॉर्मेशन है जो आप लोगों के साथ शेयर की जाए, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन जो लोग यहाँ आना चाहते हैं उनको भी लेना चाहिए, और जो लोग यहाँ पे ऑलरेडी हैं उनको भी इस इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत पड़ती है यहाँ पे, क्योंकि पुर्तगाल के अंदर जॉब के जो सिस्टम है, जॉब के जो हालात हैं वो इतने अच्छे नहीं हैं। आपको जॉब यहाँ पे नहीं मिलती हैं, 6-6 महीने नहीं मिलती, 8-8 महीने नहीं मिलती आपको। कभी कभी तो उससे ज़्यादा भी टाइम कभी कभी लोगों को मैंने देखा है लग जाता है यहाँ पे। ये नहीं कि वो ट्राई नहीं करते, कुछ लोग दिल से अगर कोशिश कर रहे होते हैं तो फिर उनको जल्दी भी जॉब मिल रही होती है। कुछ लोग थोड़ा सा सुस्ती कर जाते हैं, या फिर थोड़ा सा उनका लक भी थोड़ा सा आहिस्ता चलता है, तो जिसकी वजह से उनको थोड़ा सा जॉब लेट मिलती है। तो उसके अल्टरनेट के लिए लोग फिर यहाँ पे डिलीवरी का काम करते हैं। आज से 1 साल पहले या 2 साल पहले बड़ा अच्छा सिस्टम हुआ करता था कि जिसके अंदर आप टीआरसी से पहले ही जो है वो आप ग्लोवो और आप जो है वो उबर की आईडी, बोल्ट की आईडी आप अप्लाई कर सकते थे, और इजीली वो आपकी आइडियाज़ भी बन जाती थी। अभी सिचुएशन काफ़ी डिफरेंट है यहाँ पे। जो लोग ऑलरेडी यहाँ पे हैं उनको पता है कि कितनी मुश्किल से अब आईडी बनती है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि बोल्ट और उबर जो है वो अब आप जो है वो टीआरसी कार्ड से पहले नहीं अप्लाई कर सकते। हालांकि बोल्ट आज से 6-8 महीने पहले अप्लाई हो रही थी, लेकिन अब आप बोल्ट भी नहीं अप्लाई कर सकते। और उबर का काम भी जो है वो आप बग़ैर टीआरसी कार्ड या रेजिडेंट कार्ड के अब यहाँ पुर्तगाल के अंदर नहीं कर सकते। जस्ट एक ग्लोवो की आईडी है जो आप अप्लाई कर सकते हैं, वो आप टीआरसी से पहले भी अप्लाई कर सकते हैं। ग्लोवो पे एक वीडियो मैंने बनाई हुई थी जब मैंने अपनी ग्लोवो की आईडी अप्लाई की थी। उसको काफ़ी महीने हो गए, 3-4 महीने हो गए, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिला, मेरे जहन में भी नहीं रहा। उस वीडियो को मैं जो है वो अपडेट करके इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में ज़रूर उसको कोशिश करूँगा कि उसको लगा दूँ। उसमें मैंने जो ख़ुद अपना लैपटॉप पे बैठ के अपना ग्लोवो का स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस किया था, वही मैं आप लोगों के साथ जो है वो शेयर कर दूँगा उसको, ताकि जो लोग ग्लोवो की आईडी अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए आसानी हो। तो सबसे पहले ये चीज़ क्लियर होगी, आप उबर, आप बोल्ट नहीं अप्लाई कर सकते अगर आपके पास रेजिडेंट कार्ड नहीं है। आपने जस्ट ग्लोवो अप्लाई करनी है। ग्लोवो के लिए रिक्वायरमेंट क्या है? देखिए, ग्लोवो के लिए रिक्वायरमेंट सिंपल सी है। आपका फाइल लॉक होनी चाहिए, आपके पास निस नंबर होना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है जहाँ पे लोग फंसते हैं वो है कि आपका बैंक अकाउंट आपके पास होना चाहिए, और उसके अलावा आपका जो है फाइनेंस का जो है वो आपके पास अपना पासवर्ड होना चाहिए। अगर रिप्रेजेंटेटिव हटा हुआ है तो वो बेस्ट है आपके लिए। तो ये मेन रिक्वायरमेंट है इसकी जो आपके पास होनी चाहिए। बैंक अकाउंट मस्ट है। अब लोग सवाल करते हैं कि यार हमारा बैंक अकाउंट नहीं खुला, क्या हम वाइस का अकाउंट यूज़ कर सकते हैं, क्या कोई और शेंजन का अकाउंट यूज़ कर सकते हैं? देखिए, मैंने सुना है लोगों से कि वाइस का अकाउंट भी आप यूज़ कर सकते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं, बाद में चेंज हो जाता है, ये हो जाता है। मैंने खुद पर्सनली नहीं यूज़ किया तो मुझे नहीं आइडिया, लेकिन लोगों से मैंने सुना है कि वाइस ट्रांसफ़र वाइस की मैं बात कर रहा हूँ, ट्रांसफ़र वाइस का अकाउंट भी आप अप्लाई कर सकते हैं इस पर। तो आप कीजिएगा, उस पर ट्राई कीजिएगा। अगर आपके पास कोई अकाउंट नहीं, सबसे पहले तो कोशिश करें कि आपका अपना अकाउंट पुर्तगाल के अंदर किसी बैंक के अंदर बन जाए, किसी भी बैंक का बना हो। अगर नहीं बनता तो फिर आप वाइस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। सेकेंडली, आपने अपना रिप्रेजेंटेटिव हटाना है, आपके पास अपना फाइनेंस का पासवर्ड होना चाहिए ताकि आपकी एक्टिविटी जो है वो ओपन करके आपका जो है वो ग्लोबो का अकाउंट ओपन हो सके। एक्टिविटी जो है कौन सी ओपन करनी है, ये सारी चीज़ें डिटेल में अगली वीडियो में मैं आपसे जो है वो शेयर कर दूंगा। उसकी ग्लोबो की जो एक्टिविटी ओपन होती है, ग्लोबो की जो वेबसाइट है, बाकी जो चीज़ें हैं वो सारी उसमें मैं आपसे शेयर कर दूंगा, क्योंकि इसमें अगर मैं ये सारी चीज़ें बताना डिटेल से शुरू करूँगा तो एक वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और टॉपिक भी मिक्सअप हो जाएगा। अच्छा, अब इस पे अर्निंग की बात करें। देखिए, मैंने खुद इस पे जो है वो काम करके 1 महीना काम करके देखा हुआ है, और मैं खुद अपना पर्सनल एक्सपीरियंस में बताऊंगा जो लोगों के साथ मैंने देखा और जो अभी मैंने खुद एक्सपीरियंस किया। देखिए, लोग कहते हैं कि ये ऑफ सीज़न था जिसमें मैंने अभी ये काम किया था, ये ऑफ सीज़न था। सर्दियों में इसका काम ज़्यादा होता है, बारिशों में काम ज़्यादा होता है, तो अभी शायद ऑफ सीज़न कहने वाले ये कह रहे थे कि ऑफ सीज़न है, कुछ लोग कह रहे थे कि काम बिल्कुल कम हो गया पहले की निस्बत से। तो जो मेरा एक्सपीरियंस हुआ मैं आपको वही बताऊंगा। देखिए, बोल्ट के अंदर जो है वो लोग तकरीबन 15, 20, 25 तक भी मैंने लोगों को देखा कि बोल्ट के अंदर वो अपना अर्न कर रहे थे नॉर्मली। यहाँ पे 20-25 वो बोल्ट के अंदर इन दिनों के अंदर वो 20, 15, 20, 25
پر ڈے کے حساب سے وہ چلا رہے تھے. اچھا گلوبو کے اندر جن کو اچھا کام لگ رہا تھا وہ تقریباً 30 35 40 کا وہ نکال رہے تھے. بائک کی میں بات کر رہا ہوں. یہ میں بائک کی بات کرتا ہوں. سائیکل کا اس سے ڈفرینٹ ہوگا تھوڑا سا. بائک پہ آرڈر زیادہ آتے تھے اور پہلے لوگ کہتے تھے کہ پہلے ہم جو ہے 70 80 100 تک بھی پر ڈے نکال لیتے تھے, لیکن ابھی کام بہت کم ہے. تو کم کام میں بھی یہ 25 30 تک لوگ جو ہے وہ بائک پہ آرام سے جو ہے وہ گلوبو کا بنا لیتے تھے. اچھا لوگ اب کیا کرتے تھے کہ ایک آئیڈیا اپنی گلوبو کی رکھی ہوتی تھی, ایک انہوں نے بولٹ کی رکھی ہوتی تھی, کسی کی اپنی ہوتی تھی, کسی نے رینٹ پہ لی ہوتی تھی. رینٹ کا جو ہے وہ ڈفرینٹ سسٹم ہے. یہاں پہ گلوبو آپ کو جو ہے وہ ویک کے حساب سے یا منتھ کے حساب سے پھر آپ کو 150 120 تک جو جہاں جس کا ریٹ لگ جائے تو وہ آپ کو سیل کرتا ہے. اس کے علاوہ آپ کا بولٹ جو ہے وہ 10 یورو ویک سے لے کے 20 یورو ویک تک بھی لوگ میں نے دیکھا ہے, 15 یورو تک بھی ویک کا وہ لوگ لے رہے ہوتے ہیں. تو وہی بات ہے, یہاں جس کو جتنا جس کا داؤ لگ جائے وہ اتنا آپ کو جو ہے وہ پیسے آپ سے لینے کی کوشش کرتا ہے. تو وہ آپ کی مجبوری سے آپ کے اس ٹائم سے وہ فائدہ لیتا ہے. اگر آپ کو یہ آئیڈیا دونوں ہے تو لوگوں کو میں نے دیکھا ہے وہ دونوں آئیڈیا ساتھ چلاتے ہیں, گلوبو پلس بولٹ. پھر جس پہ آرڈر آ جائے تاکہ ویٹنگ ٹائم آپ کا کم ہو جاتا ہے, آپ کو ویٹ نہیں کرنا پڑتا. کسی ایک پہ آرڈر آ گیا تو آپ دوسرے پہ جا سکتے ہیں. گلوبو پہ جب میں کر رہا تھا تو میں نے دیکھا تھا 1 1 گھنٹہ 2 2 گھنٹہ آرڈر نہیں آتے تھے, اور صرف میرے ساتھ نہیں تھا, یہ باقی لوگوں کے ساتھ بھی تقریباً میں دیکھ رہا تھا. اور کچھ ایسے لوگ تھے جن کو کنٹینیوسلی آرڈر لگ رہے تھے, مطلب ان کو کھڑا ہونے کا بھی ٹائم نہیں مل رہا تھا. اور کچھ ایسے لوگ تھے کہ جن کو آرڈر نہیں لگ رہا تھا. اب میرے ذہن میں آیا کہ یار پرانی آئی ڈیز ہیں یا کام زیادہ کیا ہوگا, لیکن میں نے وہاں لڑکے وہ دیکھے جو ریگولر اس کو کام کر رہے تھے, جن کی آئی ڈیز بھی پرانی تھی لیکن ان کو آرڈر نہیں لگتے تھے. اور کچھ لوگوں کو جو ہے وہ آرڈر ان کو کھڑا ہونے کا بھی ٹائم نہیں مل رہا تھا, وہ شاید 100+ بھی ایزیلی وہاں سے جو ہے وہ کما رہے تھے, نکال رہے تھے. تو یہ ایک سچویشن ہے گلوبو کی اور بولٹ کی. اوبر پہ ارننگ بہت اچھی ہے اوبر کا, کیونکہ اوبر کی آئی ڈیز بہت کم ہے. کم اس لیے کہ اوبر جو ہے وہ سیلفی مانگتا ہے, گلوبو بھی سیلفی مانگتا ہے. اب ڈیلی آپ کو ایک میسج آتا ہے کہ اپنی ویریفیکیشن کریں, اپنی سیلفی اپلوڈ کریں, لیکن آپ کے پاس کسی اور کی آئی ڈی ہے تو پھر آپ جو ہے وہ گلوبو جو ہے وہ اس پہ ڈیلی اپڈیٹ نہیں کرتے. آپ اس کو جسٹ اسکپ کر کے لاگ آؤٹ کر کے لاگ ان کر کے آپ دوبارہ اس کو ایپ کو چلا سکتے ہیں. پھر اس دن کے اندر آپ سے دوبارہ وہ جو ہے وہ سیلفی کا یا جو ہے وہ ویریفیکیشن کا وہ نہیں کہتا ہے, لیکن 1 مہینے کے اندر وہ آپ کا اکاؤنٹ بلاک ہو جاتا ہے, سمپلی وہ اوپن ہو جاتا ہے. آپ اس کو پھر جو میل آئی ہوتی ہے اس کے لنک کو فالو کر کے آپ اس کو کر سکتے ہیں. اچھا اوبر کا کام اس پہ اچھا ہے. اوبر پہ کیونکہ آئی ڈی جیسے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ گلوبو کی جو آئی ڈی ہے اس پہ ویریفیکیشن ہوتی ہے, پھر وہی ایک پروسیس ہوتا ہے میل کے اندر, میل کر کے آپ اس کو دوبارہ آئی ڈی کو اوپن کر سکتے ہیں اور اس پہ وہ کام چلتا رہتا ہے, اور گلوبو پہ آپ کر سکتے ہیں. لیکن اوبر کے اندر ڈیلی ایک ویریفیکیشن مانگتا ہے, اسی لیے وہ پہلی بات تو کہ وہ آنر خود کرتا ہے, وہ کسی اور کی آئی ڈی پہ نہیں جاتا. اور جن کے پاس ریزیڈنٹ کارڈ ہے وہ پھر اوبر یا بائک پہ اوبر کرنے سے بہتر ہے وہ ٹی بی ڈی کی طرف چلے جاتے ہیں یا ٹیکسی کا جو کام ہے اس کی طرف چلے جاتے ہیں. اس کے اندر ایک تو گاڑی کے اندر کام ہوتا ہے, کوئی بارشوں کا, دھوپ کا, کسی ہوا کا, کسی چیز کا آپ کو افیکٹ نہیں پڑتا, اور اس پہ ارننگ بھی آپ کی اچھی ہو جاتی ہے. تو پھر جو اوبر کی طرف جاتے ہیں وہ ٹی آر سی کارڈ والے موسٹلی جاتے ہیں, اس لیے اوبر کی آئی ڈیز بہت کم ہوتی ہیں اور ویریفیکیشن ہوتی ہے, جس کی وجہ سے لوگ اپنی آئی ڈی کسی کو رینٹ پہ بھی نہیں دیتے. تو اوبر پہ کام اچھا ہے, اوبر کا کام بھی اچھا چل رہا ہوتا ہے. اور اس کے بعد جو ہے سیکنڈلی وہ گلوبو کا کام ہے جو میں نے آپ کو بتایا, لاسٹ میں جو ہے بولٹ کا کام آ جاتا ہے. تو اس طرح یہ ارننگ ہوتی ہے ان تینوں کی. ٹائمنگ اس پہ کوئی فکس نہیں ہے, آپ اپنے حساب سے اپنی ٹائمنگ کر سکتے ہیں. مارننگ ان کا پیک ٹائم جو ہوتا ہے وہ 12 بجے سے لے کے 3 بجے تک کا ان کا پیک ٹائم ہوتا ہے, لنچ کا ٹائم ہوتا ہے. اور شام میں یہ تقریباً 7 بجے سے لے کے 9 بجے کے ٹائم پہ ان کا پیک ٹائم ہوتا ہے. یہ 2 پیک آورس ہوتے ہیں, اس میں آرڈر زیادہ لگتے ہیں, اس میں آپ کو ریٹ بھی اچھا مل جاتا ہے. اور باقی سیٹرڈے اور سنڈے کا جو ٹائم ہوتا ہے اس کے اندر بھی آپ کو جو ہے وہ ریٹ ان کے اچھے ملتے ہیں. یا کوئی چھٹی آ گئی ہے یا کوئی فیریش آ گئی ہے یا کوئی ان کا کوئی ایسا دن آ گیا, اس کے اندر اگر آپ کام کر رہے ہیں تو اس میں بھی آپ کو پر کلومیٹر کے حساب سے ان کے چارجز جو ہے وہ اچھے ملتے ہیں. تو یہ کمپلیٹ ایک انفارمیشن تھی گلوبو کے بارے میں, اوبر کے بارے میں اور بولٹ کے بارے میں. گلوبو کی آئی ڈی اپلائی کرنے کے بارے میں جو بھی ایک ویڈیو ہے وہ انشاءاللہ نیکسٹ میں کوشش کروں گا اس کو ایڈٹ کر کے جو ہے وہ اپلوڈ کر دوں. اس کے بارے میں اگر آپ کا کوئی گلوبو کے بارے میں, اوبر کے بارے میں یا بولٹ کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو تو آپ نیچے ضرور کمنٹ کریں. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کریں. آپ لوگوں کے لیے یہ محنت کر رہے ہوتے ہیں, یہ ساری انفارمیشن اکٹھی کرتے ہیں تاکہ جو لوگ یہاں پہ آلریڈی ہیں یا لوگ آنے والے ہیں ان کے لیے
آسانی ہو سکے ان کے لیے اور راستے اور دروازے کھل سکیں۔ اپنی خاص دعا میں یاد رکھیں۔ آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔